अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 17 जनवरी 2021 है और आज दिन है एतवार का। इस वीडियो में हमने एक इंतहाई हिसास मौजू पर बात करनी है कि मोहम्मद बिन सलमान किस तरह से उम्मा की पीठ में छुरा घोंप रहा है, किस तरह से वो इमरान खान को और तैयब उर्दगान को नीचा दिखाने के लिए अपने ईमान का सौदा करने के लिए भी तैयार हो चुका है, किस तरह से मोहम्मद बिन सलमान ने अपने ज़मीर को बेच दिया है, किस तरह से वो इस्लामी रवायात और इस्लामी कदरें और मुसलमानों का वक़ार, मुसलमानों की इज़्ज़त को भुला बैठा है और वो यहूद व नसारा के साथ ख़ास तौर पे इस्लाम दुश्मन अनासर को अपने करीब ला चुका है और उनसे उसने दोस्तियां कर ली हैं, सिर्फ और सिर्फ तुर्की के बुग़्ज़ में, सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के बुग़्ज़ में। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन, जिसके बारे में किसी को शक नहीं रहा कि वो किस कदर एक शैतानी ज़ेन का बंदा है, वो इस मुसलमानों से जितनी नफ़रत करता है, जिस कदर वो इस्लाम दुश्मनी में सारी हदें अबूर कर चुका है। सबसे पहले तो उसने उस मलून शख्स की हमायत की जिसने प्यारे आका के खाके बनाए थे। उसके बाद उसने मुसलमानों को एक अलहदा पहचान देने की कोशिश की कि मुसलमानों को एक नंबर अलाट किया जाएगा और उन्हें ईसाइयों के तरीके से पढ़ाया जाएगा, ईसाइयों के स्कूल में पढ़ाया जाएगा और उनसे इम्तियाजी सलूक किया जाएगा। इसके अलावा उन्होंने तुर्की के खिलाफ बेशुमार बयानात दिए और पाकिस्तान के खिलाफ बयानात दिए और वो उस मोदी के साथ खड़ा हो गया है, मैक्रोन, जो कश्मीरियों पर जुल्म करता है, जो मुसलमानों पर जुल्म करता है। यानी नरेंद्र मोदी और मैक्रोन और मोहम्मद बिन सलमान एक ही साफ में खड़े हो चुके हैं। मुझे ये कहते हुए बहुत शर्म महसूस होती है कि मोदी जैसा हिटलर इंसान और फिर मैक्रोन जैसा एक शैतान, उनके साथ मोहम्मद बिन सलमान, जिसके नाम में मोहम्मद आता है और सलमान आता है, वो शख्स कैसे मोदी और मैक्रोन के साथ खड़ा हो सकता है। लेकिन बस वो तुर्की के बुग़्ज़ में और पाकिस्तान के बुग़्ज़ में आखिरी हद तक जाने के लिए भी तैयार है। खबर क्या है? खबर पहली जो मेरे पास पहली खबर है सऊदी अरब के हवाले से, वो ये है कि मोहम्मद बिन सलमान को कॉल की है फ्रांसीसी सदर मैक्रोन ने। मैक्रोन कहता है कि तुर्की पाकिस्तान को छोड़ो, हम दोनों मिलकर हमारे जो मसाइल हैं वो हम हल करने के लिए तैयार हैं। मैं चाहता हूं कि सऊदी अरब और फ्रांस के दरमियान बेशुमार बिजनेस हो, हम आपस में तजारत करें, हम बिजनेस करें और हमें कोई भी रोकने वाला नहीं हो। आपने तैयब उर्दगान से या पाकिस्तान के प्रेशर में हरगिज नहीं आना। फ्रांस आपकी हर जगह पे मदद करेगा। वैसे भी पाकिस्तान या तुर्की आपको देता ही क्या है, हम आपको सब कुछ देने के लिए तैयार हैं। शर्त यह है कि आपने मेरे किए गए हर फैसले का एहतराम करना है। यानी अब आपको पता तो है कि मैक्रोन के फैसले क्या हैं, किस कदर वो इस्लाम दुश्मनी में अंधा हो चुका है। लिहाजा बाकायदा जब इस्लामी मुल्क खास तौर पे तुर्की ने फ्रांस का बाइकआउट किया हुआ है, तो ऐसे में मोहम्मद बिन सलमान को मैक्रोन की कॉलें भी आती हैं, दोस्तियां और एक दूसरे को दावत भी दी जाती है आगे चलने की, और सऊदी अरब की जानब से कोई मुज़म्मती बयान सामने नहीं आता कि आपने कैसे इस्लाम की बेहुरमती की, आपने इस्लाम के मुखालिफ अल्फाज इस्तेमाल क्यों किए, आपने हमारे प्यारे आका, हमारे नबी जिनका हम कलमा पढ़ते हैं, उनके बारे में गुस्ताखी क्यों की। बात यहाँ तक नहीं रुकती। तुर्की और पाकिस्तान के बुग़्ज़ में इस कदर अंधे हो चुके हैं कि कतर जो तुर्की और पाकिस्तान के करीब था, उसको धमकियां लगाकर, उसको ब्लैकमेल करके उसके साथ भी ताल्लुकात इस्तवार कर लिए और पहले एक दूसरे को मराने पे तुले हुए थे। पहले सूरत हाल ये थी कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात ये फैसला कर चुके थे कि वो कतर पर हमला करेंगे। ये एक वीडियो में मैंने आपको डिटेल से बताया था कि ये दोनों मुल्क फैसला कर चुके थे कि इन्होंने कतर पर हमला करना है।
لیکن جیسے ہی انہیں لگا کہ پاکستان اور ترکی قریب آ رہے ہیں، یہ مضبوط ہوتے جا رہے ہیں، ایک دوسرا بلاک بنتا ہوا نظر آ رہا ہے، تو انہوں نے قطر کے ساتھ تعلقات استوار کیے. اور الجزیرہ کی خبر یہ ہے کہ اب بہت جلد یہ دونوں ممالک قطر کے اندر اپنی ایمبیسی، اپنا سفارت خانہ بھی کھولنے جا رہے ہیں. بات یہاں تک نہیں رکتی کہ محمد بن سلمان نے اپنے ایمان کا سودا کیا ہے، امہ کا سودا کیا ہے، امت مسلمہ کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی ہے کہ اس نے میکرون کے ساتھ بات چیت کی ہے، میکرون کے ساتھ معاہدے کرنے جا رہا ہے. خبر ہے دا ٹائمز آف اسرائیل کی. دا ٹائمز آف اسرائیل، اسرائیل کا ایک بڑا اخبار. خبر یہ ہے کہ اسرائیلی ریسر وہ سعودی عرب آئے ہیں. سعودی عرب میں آ کر انہوں نے جو ریس ہے، ریس ریلی ہے ڈکار کے اندر، ڈکار ریس ریلی، اس کے اندر انہوں نے حصہ لیا ہے. صرف ان کو یہ اجازت نہیں دی گئی کہ وہ اسرائیل کا پرچم جو ہے وہ اپنے اپنے بائکس پر لہرا سکیں، ویسے ان کو اجازت دی گئی کہ آپ آئیں، آپ اس ریلی کے اندر حصہ لیں. اس کے علاوہ جو تماشائی ہوتے ہیں، جو ریس دیکھنے کے لیے آتے ہیں، وہ اسرائیلی پاسپورٹ پر وہ سعودی عرب آئے ہیں. دا ٹائمز آف اسرائیل مسلمانوں کے منہ پر، مسلمانوں کو دکھانے کے لیے، ہم پاکستانیوں کو دکھانے کے لیے اور ترکش لوگوں کو دکھانے کے لیے اور ساری امت مسلمہ کا دل جلانے کے لیے، پتہ ہے کیا لکھتا ہے؟ لکھتا ہے کہ سعودی عرب نے سفری پابندیاں لگائی ہوئی ہیں، سعودی عرب کا آپ سفر نہیں کر سکتے اسرائیلی پاسپورٹ پہ. اس کے باوجود سعودی کنگڈم نے، سعودی شاہی محل نے ان لوگوں کو اجازت دی کہ آپ آئیں، آپ کو روکنے والا کوئی نہیں ہے. یہ کچھ چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں اور میں آپ سے گزارش کروں گا یہ چیزیں آپ خود بھی پڑھیں. لکھا ہوا ہے کہ یہ جو لوگ آئے ہیں ان کے پاس اسرائیلی پاسپورٹ تھے، انہوں نے سفر اسرائیلی پاسپورٹ پہ کیا ہے، لہٰذا جب آپ نے اسرائیل کو ایکسیپٹ نہیں کیا ہوا تو آپ کیسے کسی کو اجازت دے سکتے ہیں کہ وہ اسرائیلی پاسپورٹ پر آپ کے ملک کا سفر کریں؟ تو اس قدر محمد بن سلمان اندھا ہو چکا ہے. ہم یہ جانتے ہیں، دیکھیے ہمارے لیے یہ چیز نئی نہیں ہے، آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ وہی آل سعود ہے جس نے خلافت عثمانیہ کو دھوکہ دیا تھا، جس نے سب سے پہلے خلافت عثمانیہ کے ساتھ غداری کی اور خلافت عثمانیہ کو یورپ کے ساتھ مل کر، عیسائیوں کے ساتھ مل کر توڑ دیا تھا. اور آج یہ اسلام کا سودا کر رہے ہیں، اسلام کے یہ قریب سے بھی نہیں گزرے، صرف انہوں نے اسلام کا لبادہ اڑا ہوا ہے. لہذا ہمیں جاگنا ہوگا، ہمیں ان کی پہچان کرنی ہوگی. یہ کس قدر اسلام دشمن لوگ ہیں. وہ تمام لوگ، چاہے وہ مودی ہے، چاہے وہ بنیامین نیتن یاہو ہے ایک یہودی شیطان، چاہے وہ میکرون ہے، یہ سب اس وقت محمد بن سلمان کے قریب ہیں. تو ہم کیسے سمجھتے ہیں کہ محمد بن سلمان میں اور مودی میں کوئی فرق ہے؟ ہم کیسے سمجھیں کہ میکرون میں اور سلمان میں کوئی فرق ہے؟ ہم کیسے سمجھیں کہ نیتن یاہو میں اور بن سلمان میں کوئی فرق ہے؟ ترکی اور پاکستان پہلے سے زیادہ قریب آتے جا رہے ہیں اور ہمارے اداروں کو، ہماری حکومتوں کو پتہ چل چکا ہے کہ ہم نے کس طرح سے امت مسلمہ کی عزت بچانی ہے اور ان جھوٹے ٹھیکیداروں سے امت کو چھٹکارا دلانا ہے. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.